अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, रैंकम टीवी में खुश आमदीद। नाज़रीन, आज के इस तेज़ रफ्तार दौर में जहाँ हर इंसान मोबाइल, इंटरनेट और सोशल मीडिया की दुनिया में मसरूफ़ है, बहुत से लोग दिल ही दिल में 90 की दहाई की सादा और पुरसुकून ज़िंदगी को याद करते हैं। एक ऐसा वक्त था जब रिश्तों में खलूस था, दिलों में सुकून था, खुशियाँ महंगी नहीं बल्कि छोटी छोटी बातों में खुशियाँ मिल जाती थी। आज की इस वीडियो में हम आपको वक्त के सफ़र पर ले चलेंगे, जहाँ आप दोबारा 90 की दहाई के गाँव की ज़िंदगी को सुबह की पहली किरण से लेकर रात की आखिरी लालटेन तक महसूस करेंगे। तो आइए यादों के इस खूबसूरत सफ़र का आगाज़ करते हैं। सुबह के तकरीबन 5 बज रहे हैं। आसमान पर हल्की हल्की सुर्खी नमूदार हो रही है। सूरज अभी मुकम्मल तौर पर नहीं निकला। इसकी सुनहरी किरणें खेतों के ऊपर फैली शबनम के कतरों पर पड़ रही हैं। ऐसा महसूस होता है जैसे कुदरत ने ज़मीन पर लाखों छोटे छोटे मोती बिखेर दिए। दूर कहीं मस्जिद से अजान की आवाज़ गूंजती है। परिंदे अपने घोंसलों से निकलकर दरख्तों की शाखों पर बैठकर चहचहाना शुरू कर देते हैं। ये वो वक्त है जब पूरा गाँव एक नई उम्मीद के साथ जागता है और ना मोबाइल की घंटी, ना अलार्म, सिर्फ फितरत की आवाज़ इंसान को बेदार कर देती हैं। अब घरों के दरवाजे खुलने लगते हैं। बुजुर्ग अपने कंधे पर तौलिया रखे वजू के लिए निकलते हैं। नौजवान आंखें मलते हुए सेहन में आते हैं और ताज़ा हवा में गहरा सांस लेते हैं। बच्चे अभी लिहाफ में सिमटे हुए हैं, मगर इनकी माएँ इन्हें मोहब्बत से जगा रही हैं। हर घर से ज़िंदगी की पहली आवाज़ सुनाई देती है। किसी घर में मुर्ग भांग दे रहा है, कहीं बकरियां में म्याने लगती हैं और कहीं गाय अपने मालिक की मंजर में खड़ी हैं। गांव के दरमियान मौजूद कुआं जिंदगी की अलामत था। मर्द और औरतें बाल्टियां लेकर पानी भरने लाते। रस्सी को आहिस्ता आहिस्ता नीचे छोड़ा जाता, फिर भरी हुई बाल्टी को मेहनत से ऊपर खींचा जाता। यही पानी पीने वाले नहाने, खाने पकाने और मवेशियों को पिलाने के लिए इस्तेमाल होता था। इस पानी की ठंडक आज के फ्रिज के पानी से भी ज्यादा खुशगवार महसूस होती थी। अब किसान अपने जानवरों के पास पहुंच चुके हैं। भैंसों के सामने ताज़ा चारा रखा जा रहा है। गाय के सर पर प्यार से हाथ फेरा जा रहा है। दूध धोने के लिए पीतल की बाल्टी रखी जाती है। हर और चंद लम्हों में ताज़ा दूध इसमें जमा होने लगता है। इस दूध में ना कोई मिलावट थी, ना ही है किसी किस्म की मसनूई चीज। यही दूध बच्चों की सेहत और घर की ताकत। सूरज अब पूरी तरह निकल आया है। इंसान अपने बैलों को हल के साथ बांधता है। बैल आहिस्ता आहिस्ता चलते हैं और हल जमीन को चीरता हुआ आगे बढ़ता है। किसान के साथ माथे पर पसीना है, मगर इसके चेहरे पर उम्मीद भी है, क्योंकि वो जानता है कि आज की मेहनत ही चंद माह बाद इसके घर की खुशहाली बनेगी। रात की नमी अभी भी जमीन में मौजूद है। जब हल मिट्टी को पड़ता है तो एक खास खुशबू पूरे माहौल में फैल जाती है। ये वो खुशबू है जिसे सिर्फ किसान ही सही मानों में बेमहसूस कर सकता है। यही खुशबू बारिश के बाद भी आती है और इंसान के दिल को सुकून देती। अब बच्चे भी जाग चुके हैं। कोई मुंह धो रहा है, कोई तो अपनी तख्ती साफ कर रहा है और कोई अपनी माँ से कह रहा है कि जल्दी नाश्ता दो, मुझे स्कूल जाना है। इनके बस्ते हल्के थे मगर ख्वाब बहुत बड़े थे। घर में नाश्ते की तैयारी मुकम्मल हो चुकी है। गर्मा गर्म मकई या गंदम की रोटी, ताज़ा मक्खन, देसी घी और लस्सी का बड़ा सा प्याला। यही नाश्ते ने किसान को पूरा दिन खेत में काम करने के लिए ताकत दी। हर चीज़ घर की अपनी पैदावार होती थी। बाजार से कम ही कुछ खरीदा जाता था। बच्चे दोस्तों के साथ पैदल स्कूल जा रहे थे। रास्ते में हंसी मजाक भी, दौड़ भी और कभी कभी आम या जामुन के दरख्त के नीचे चंद लम्हों की शरारत भी होती थी। ना किसी के हाथ में मोबाइल, ना किसी के कानों में एयरफोन। एक दूसरे से बात करना ही असल तफरी होती थी। ये एक सादा सा स्कूल है। कच्ची दीवारें, पंखे शादी हों, मगर उस्ताद का एहतराम दिलों में होता था। बच्चे फर्श पर बैठकर तख्तीस पर सबक लिखते थे। उस्ताद सिर्फ किताबें ही नहीं पढ़ा करते थे बल्कि जिंदगी गुजारने के सलीका भी सिखाया करते थे। अब सूरज ऊपर चढ़ चुका है। औरतें घर साफ कर रही हैं। चूल्हे पर रोटियां पक रही हैं। मिट्टी के बर्तनों में पानी ठंडा सा हो रहा है। बच्चे क्लास में सबक पढ़ याद कर रहे हैं। किसान मुसलसल मेहनत कर रहे हैं और पूरा गाँव अपने अपने कामों में मसरूफ हो चुका है। ये वो दौर था जब वक्त घड़ी नहीं बल्कि सूरज बताता था। जब इंसान की दौलत उसके रिश्ते थे, इसका सुकून था, इसकी मेहनत थी और इसका ईमान था। हर चेहरे पर थकन जरूर होती थी, मगर इस थकन के साथ इत्मीनान भी होता था, क्योंकि हर शख्स जानता था कि इसने आज दिन मेहनत और इज्जत से गुजारा है। अब दोपहर होने को है। सूरज अपनी पूरी आबोताब के साथ चमक रहा है, लेकिन गाँव के बच्चों के चेहरों पर थकन से ज्यादा खुशी नजर आ रही है। स्कूल की छुट्टी हो चुकी है। बच्चे अपने बस्ते कंधों पर डाल लें, हंसते बातें करते और कभी दौड़ते हुए कच्चे रास्तों से अपने घरों की तरफ लौट रहे हैं। किसी के हाथों में तख्ती है, किसी के हाथ में एक नई ऐसी किताब और कोई रास्ते में चलते चलते अपने दोस्त को आज का सबक सुना रहा है। ना किसी को जल्दी है, ना कोई गाड़ियों का शोर है। सिर्फ बच्चों की हंसी और परिंदों की आवाज़ें पूरे माहौल को जिंदा कर देती हैं। जैसे ही बच्चे घर पहुंचते हैं, माएं दरवाज़ों पर खड़ी इंतजार कर रही मिलती हैं। सबसे पहले इनके चेहरे देखती हैं, फिर प्यार से पूछती हैं, आज स्कूल कैसा रहा? उस्ताद ने डांटा तो नहीं? चूल्हे पर ताज़ा रोटियां तैयार हो रही हैं। मिट्टी के बर्तन में ठंडी सी लस्सी रखी होती है, साथ घर का बना सफ़ेद मक्खन, दाल या आलू की सादा सब्जी। आज के बच्चों की तरह फास्ट फूड नहीं, मगर इस सादा खाने में मोहब्बत, खलूस और अपनायत की वो मिठास थी जिसका ज़ायका कभी नहीं बुलाया जा सकता। खाना खाने के बाद गर्मी काफ़ी बढ़ चुकी है। गांव के बड़े बड़े बरगद, नीम और पीपल के दरख्त लोगों के लिए कुदरती पंखे का काम करते हैं। किसान, बुजुर्ग और बच्चे इन दरख्तों के नीचे चारपाइयाँ बिछा लेते। ठंडी हवा आहिस्ता आहिस्ता चलती। कहीं कोई बुजुर्ग तस्बीह पढ़ रहा है, कोई अपनी अखबार का पुराना सफ़ा पढ़ रहा है और कहीं दो दोस्त बैठकर अब आने वाली फसल की बातें कर रहे हैं। दोपहर के वक्त पूरा गाँव जैसे चंद लम्हों के लिए खामोश हो जाता है। सिर्फ दूर कहीं बैलगाड़ी की घंटी की आवाज़ सुनाई देती है या किसी परिंदे की पुकार। ये वो सुकून था जो आज के शोर, ट्रैफिक और मुसलसल बजते मोबाइल फोन्स में शायद ही कहीं मिले। इस वक्त लोग चंद लम्हे आराम करते ताकि शाम की मेहनत के लिए दोबारा ताकत हासिल कर सकें। आराम के बाद बच्चे फिर बाहर निकलते।
اب شروع ہوتا ہے کنچوں کا مقابلہ. رنگ برنگے شیشے کے کنچے دھوپ میں چمکتے. ہر بچہ کوشش کرتا کہ ایک ہی نشانے میں زیادہ سے زیادہ کنچے جیت لے. کبھی خوشی سے کہہ کے گونجتے, کبھی ہارنے کا والا اگلی بار کا انتظار کرتا ہے. یہ کھیل صرف تفریح نہیں تھا بلکہ بچوں کو صبر, توجہ اور مہارت بھی سکھاتا تھا. کچھ ہی فاصلے پر دوسرے بچے گلی ڈنڈا کھیل رہے ہیں. ایک چھوٹی لکڑی کو لمبی لکڑی سے زور سے مارا جاتا تھا. جیسے ہی گلی ہوا میں بلند ہوتی سب بچے دوڑ پڑتے ہیں. ہر شاٹ پر شور, ہنسی اور تالیاں گونجتی. اس زمانے میں مہنگے کھلونے نہیں تھے مگر خوشیاں بہت بے شمار تھیں. گرمی اپنے عروج پر ہے. چند نوجوان دوست کھڑے کنارے پر رکھے ہوتے ہیں اور نہر میں چھلانگ لگا رہے ہوتے ہیں. پانی کی چھینٹیں چاروں طرف بکھر جاتی ہیں. کوئی تیرنا سیکھ رہا ہے, کوئی دوسرے پر پانی پھینک کر شرارتیں کر رہا ہے. یہ نہر صرف پانی کا ذریعہ نہیں تھی بلکہ گرمیوں کی سب سے بڑی تفریح بھی تھی. ادھر ایک کسان اپنی بیل گاڑی میں خشک گھاس اور چارہ بھر کر واپس آ رہا ہے. گاڑی آہستہ آہستہ کچے راستے پر ہی چل رہی ہے. بیلوں کے گلے میں بندی گھنٹی کی مدھم آواز پورے ماحول میں عجیب سا سکون پیدا کر دیتی ہے. بچے دوڑتے ہوئے گاڑی کے پیچھے لگ جاتے ہیں اور کبھی کسان ہنس کر انہیں کچھ دور تک سواری بھی دیتا ہے. گاؤں کی چھوٹی سی کریانے کی دکان پر رونق لگی ہوتی تھی. شیشے کی بڑی بڑی بوتلوں میں رنگ برنگی ٹافیاں, بسکٹ کے ڈبے, گڑ, چینی, نمک, چائے کی پتی اور روزمرہ کی چیزیں سجی ہوئی ہوتی تھیں. دکان پر گاہک کو نام سے بتایا جاتا تھا. اگر کسی کے پاس آج پیسے نہیں ہوں تو وہ کہتا تھا کوئی بات نہیں, فصل آنے پر دے دیتا. اعتماد اس زمانے کی سب سے بڑی دولت تھی. شام آہستہ آہستہ قریب آ رہی تھی. دوست ایک ساتھ بیٹھ رہے تھے. کوئی بانسری بجا رہا ہے, کوئی اپنا لطیفے سنا رہا ہے, کوئی مستقبل کے خواب بیان کر رہا ہے. ان کے پاس نہ موبائل تھا, نہ انٹرنیٹ, نہ ویڈیو گیم. اس کے باوجود وہ کبھی بور نہیں ہوتے تھے کیونکہ ان کے پاس ایک دوسرے کا ساتھ تھا. وہ جانتے تھے کہ زندگی کی اصل خوشیاں قیمتی چیزوں میں نہیں ہیں بلکہ اپنے لوگوں کے ساتھ وقت گزارنے میں ہی ہیں. یہی وجہ تھی کہ اس دور کی دوستی زندگی بھر نبھتی تھی اور برسوں بعد بھی جب یہ دوست ملتے تھے تو ایسا لگتا تھا کہ کبھی وقت گزرا ہی نہیں تھا. دوپہر کا رام ختم ہو چکا ہے اور اب سورج مغرب کی طرف آہستہ آہستہ سفر شروع کر رہا ہے. گرمی کی شدت پہلے سے کچھ کم ہو گئی ہے, اس لیے کسان دوبارہ اپنے کھیتوں کا رخ کرتے ہیں. کسی کے ہاتھ میں درانتی ہے, کسی کے کندھے پر کدال اور کوئی اپنی بیلوں کو ساتھ لے کر مٹی کے راستے پر چل رہا ہے. کھیتوں میں ہلکی ہوا چل رہی ہے. گندم کی بالیاں ایک ساتھ لہرا رہی ہیں جیسے قدرت نے سمندر بچھا دیا ہے. ہر کسان کی نظریں اپنی فصل پر ہیں. اس کے دل میں دعا بھی ہے اور امید بھی کہ سال محنت رنگ لائے گا. اکثر لوگ صرف مردوں کی محنت دیکھتے ہیں لیکن گاؤں کی عورتیں بھی اس زندگی کی مضبوط بنیاد تھیں. کسی کے سر پر گھاس کا گٹھا ہے, کوئی کھیت میں چارہ کاٹ رہی ہے اور کوئی دوپہر کا کھانا کپڑے میں لپیٹ کر اپنے شوہر یا بیٹوں کے لیے لے کر آ رہی ہے. ان کے چہروں پر تھکن ضرور ہے مگر شکایت نہیں. وہ جانتی تھیں کہ پورا خاندان ایک دوسرے کے سہارے قائم ہے. یہی سادگی اور تعاون ایک دوسرے کو سب سے بڑی طاقت. اس زمانے کے بچے صرف کھیلتے ہی نہیں تھے بلکہ گھر کے کاموں میں بھی ساتھ ہاتھ اٹھاتے تھے. کوئی بکریاں کو چرا رہا ہے, واپس لا رہا ہے, کوئی بھینس کے لیے پانی بھر کر لا رہا ہے اور کوئی اپنی ماں کے ساتھ لکڑیاں جمع کر رہا ہے. ان کاموں کو کوئی بوجھ نہیں سمجھتا تھا بلکہ یہی ان کی تربیت تھی. یہی بچے بعد میں بڑے ہو کر اپنے خاندان اور کھیتوں کی ذمہ داری سنبھالتے تھے. اب سورج کی روشنی نرم ہونے لگی ہے. نہر کے کنارے درختوں کے سائے لمبے ہو گئے ہیں. چند نوجوان پانی کے کنارے بیٹھے اپنے پاؤں ٹھنڈے پانی میں ڈال کر باتیں کر رہے ہیں. ہوا میں مٹی, گھاس اور پانی کی ملی جلی خوشبو پھیلی ہوئی ہے. دور کہیں ایک چرواہا اپنی بانسری بجا رہا ہے. اس کی مدھم دھن میں پورے ماحول میں ایک ایسا سکون پیدا کرتی تھی کہ وقت جیسے چند لمحوں کے لیے رک جاتا ہے. اب گاؤں کی گلیوں میں خوبصورت منظر نظر آتا ہے. گائیں, بھینسیں, بکریاں اور پورا دن چراہ گزرنے کے بعد واپس اپنے گھروں کی طرف لوٹ رہے ہیں. ان کے گلے میں بندی چھوٹی چھوٹی گھنٹیوں کی آواز پورے گاؤں میں گونج رہی ہے. ہر جانور اپنے گھر کا راستہ خود جانتا ہے. بچے خوشی کے ان کے ساتھ دوڑتے ہیں اور بعض اوقات اپنی پسندیدہ بکری یا بچڑے کو گلے لگاتے ہیں. یہ منظر روزانہ کا تھا مگر ہر روز اتنا ہی خوبصورت لگتا تھا. گھر میں عورتیں شام کے وقت کھانے کے لیے تیاری شروع کر دیتی تھی. صحن کے ایک کونے میں مٹی کا چولہا ہے. لکڑیاں احتیاط سے رکھی جاتی تھی, پھر آگ جلائی جاتی تھی. چند ہی لمحوں میں دھواں آسمان کی طرف اٹھنے لگتا ہے اور ساتھ ہی تازہ روٹی کی خوشبو پورے گھر میں پھیل جاتی تھی. توا گرم ہے, ہاتھوں سے گوندا ہوا آٹا روٹی کی شکل میں اختیار کر رہا ہے اور پاس ہی مٹی کے برتن میں دال آہستہ آہستہ پک رہی ہے. یہ خوشبو صرف کھانے کی نہیں بلکہ گھر, محبت اور اپنائیت کی خوشبو تھی. سورج جب غروب ہونے کے قریب ہے اچانک مسجد میں عصر یا مغرب کی اذان کی آواز بلند ہوتی ہے. کھیتوں میں کام کرنے والے کسان اپنا کام سمیٹتے ہیں. دکاندار چند لمحوں کے لیے دکان بند کر دیتے ہیں. بچے کھیل کود چھوڑ دیتے ہیں. ہر طرف ایک خاموش احترام محسوس ہوتا ہے. یہ وہ لمحہ تھا جب دنیاوی مصروفیت چند منٹ کے لیے رک جاتی تھی اور ہر شخص اپنے رب کے سامنے حاضر ہونے کی تیاری کرتا تھا. اب سورج آہستہ آہستہ افق کے پیچھے چھپ رہا ہے. آسمان سرخ, سنہری اور نارنجی رنگوں سے بھر گیا ہے. پرندے اپنے گھونسلوں کی طرف واپس جا رہے ہیں. یہ درختوں کے سائے لمبے ہو چکے ہیں اور پورا گاؤں شام کی خاموشی میں ڈوبنے لگا ہے. یہ وہ منظر تھا جسے دیکھنے کے لیے کسی موبائل کیمرے کی ضرورت نہیں تھی. یہ منظر انسان کی آنکھوں اور دل میں ہمیشہ محفوظ ہو جاتا تھا. پورا دن محنت کے بعد اب ہر فرد گھر واپس آ چکا ہے. بچے کھیل کر آ گئے ہیں. کسان کھیتوں سے واپس آ چکے ہیں. گھر کے بزرگ اب پہلے ہی چارپائی پر بیٹھے
ان کا انتظار کر رہے ہیں۔ کوئی پانی پیش کرتا ہے، کوئی دن بھر کی باتیں سناتا ہے اور کوئی ہنستے ہوئے آج کے کسی دلچسپ واقعے کا ذکر کرتا ہے۔ یہی وقت تھا جب خاندان صرف ایک گھر میں نہیں بلکہ ایک دل میں رہا کرتے تھے۔ آسمان پر شام کی نیلاہٹ بڑھ رہی ہے، چولہے پر آخری روٹیاں پک رہی ہیں، دور کہیں دور ریڈیو پر گانا بجا رہا ہے، بچے صحن میں بیٹھے اپنی دادی سے کہانی سننے کی ضد کر رہے ہیں، کسان چارپائی پر بیٹھا آسمان کی طرف دیکھتا ہے، پھر مسکرا کر اپنے بچوں کو کھیلتے ہوئے دیکھتا ہے۔ اس کے پاس نہ بینک بیلنس تھا نہ جدید سہولیات، لیکن اس کے دل میں اطمینان تھا کہ اس نے ایک اور دن رزق حلال کمایا ہے اور اپنے خاندان کے ساتھ گزارا اور سکون کی ایک شام اپنے رب کے شکر کے ساتھ مکمل کی۔ شاید اسی احساس کا نام اصل خوشحالی تھا۔ یہی وہ دولت تھی جو نہ بازار میں خریدی جا سکتی تھی نہ کسی مشین میں بنائی جا سکتی تھی، یہ صرف سادہ زندگی، محنت، محبت اور خاندانی رشتوں سے حاصل ہوتی تھی۔ اب سورج تقریباً غروب ہونے والا ہے، گھر میں چائے بن رہی ہے، پیتل کی کیتلی سے اٹھتی ہوئی بھاپ پورے صحن میں پھیل رہی ہوتی تھی۔ بزرگ چارپائی پر بیٹھے گرم چائے کے گھونٹ لے رہے ہوتے تھے، ساتھ گھر کے بنے ہوئے بسکٹ یا گڑ رکھا ہوتا تھا۔ باتوں کا سلسلہ جاری ہے، کوئی پرانے زمانے کی بات کر رہا ہے، کوئی اپنی آنے والی بارش کی پیشن گوئی کر رہا ہے۔ اس دور میں چائے صرف مشروب نہیں تھا بلکہ خاندان کو ایک جگہ اکٹھا رکھنا اور بیٹھنے کا بہانہ ہوا کرتا تھا۔ اب سورج مکمل طور پر ڈوبنے کے قریب ہے، آسمان سنہری، نارنجی اور سرخ رنگوں سے سجا ہوا ہے۔ کسان ایک لمحے کے لیے رک کر اپنے کھیتوں کو دیکھتا ہے، وہ خاموشی سے آسمان کی طرف نظر اٹھاتا ہے اور دل ہی دل میں اللہ کا شکر ادا کرتا ہے۔ آج اس نے ایک اور دن محنت کی، بچوں کے لیے رزق کمایا، اپنے جانوروں کا خیال رکھا۔ رات گہری ہونے لگتی ہے، بجلی اکثر ہی چلی جاتی تھی اور کئی دیہاتوں میں تو ہوتی نہیں تھی۔ گھر کے درمیان ایک لالٹین یا مٹی کا چراغ روشن کیا جاتا تھا، اس کی زرد روشنی پورے صحن میں پھیل جاتی تھی۔ اس روشنی میں عورتیں سلائی کرتی تھیں، بچے اپنا ہوم ورک مکمل کرتے تھے اور بزرگ تسبیح پڑھتے تھے۔ روشنی کم تھی مگر دل روشن تھے۔ گھر کے ایک کونے میں رکھا ہوا ریڈیو آن کیا جاتا تھا، کبھی خبریں نشر ہو رہی ہوتی تھیں، کبھی پرانے فلمی گانے اور کبھی زرعی پروگرام جن سے کسان نئی باتیں سیکھتے تھے۔ پورا خاندان خاموشی سے ریڈیو سنتا ہے۔ ریڈیو صرف ایک مشین نہیں تھا بلکہ دنیا سے رابطے کا واحد ذریعہ تھا۔ اس زمانے میں ایک گانا سننے کے لیے گھنٹوں انتظار کیا جاتا تھا اور جب پسندیدہ گانا بجتا تھا سب کے چہرے خوشی سے کھل اٹھتے تھے۔ کھانے کے بعد بچے اپنی دادی یا نانی کے گرد جمع ہو جاتے تھے، کوئی ان کی گود میں سرکتا، کوئی چارپائی کے پائے سے ٹیک لگا کر لیتا۔ پھر شروع ہوتی تھی کہانیاں، کبھی بہادر شہزادوں کی، کبھی دنا بزرگوں کی، کبھی جنات اور پریوں کی، اور کبھی ایسے سبق آموز واقعات جس سے بچوں کو سچ بولنا، بڑوں کا احترام کرنا اور محنت کی قدر کرنا سکھائی جاتی تھی۔ یہ کہانیاں صرف تفریح نہیں تھیں بلکہ نسل در نسل منتقل ہونے والی حکمت تھی۔ اب رات مکمل طور پر چھا چکی ہے، آسمان اتنا صاف ہے کہ ہزاروں ستارے جلملا اٹھتے تھے، چاند اپنی ٹھنڈی روشنی زمین پر بکھیر رہا ہوتا تھا۔ بچے چارپائی پر لیٹے آسمان کی طرف دیکھ رہے ہیں، کوئی ستاروں کو گننے کی کوشش کرتا ہے، کوئی چاند میں بڑھیا تلاش کرتا ہے اور کوئی اپنے والد سے پوچھتا ہے کہ ابا یہ اتنے سارے ستارے کس نے بنائے ہیں؟ والد مسکرا کر کہتے ہیں کہ یہ سب اللہ تعالیٰ کی قدرت کی نشانی ہے۔ سبحان اللہ۔ اب گاؤں تقریباً خاموش ہو چکا ہے، صرف کہیں دور کتوں کے بھونکنے کی آواز اور اتنی ہی ہے کہ یہیں مکڑیوں کی مسلسل آواز اور کہیں درختوں کے پتوں سے ٹکراتی ٹھنڈی ہوا کی سرسراہٹ۔ یہ خاموش خوفناک نہیں تھی بلکہ سکون دینے والی تھی۔ نہ گاڑیوں کا شور، نہ موبائل فون کی گھنٹیاں، نہ ٹی وی کی بلند آواز، صرف فطرت تھی اور اس کے ساتھ جینے والے لوگ۔ آج کا دن ختم ہونے والا ہے، بچے نیند میں جا چکے ہیں، بزرگ آخری بار صحن کا دروازہ بند دیکھتے ہیں، جانوروں کو ایک نظر دیکھتے ہیں، پھر آسمان کی طرف نگاہ اٹھا کر شکر ادا کرتے ہیں، یا اللہ تیرا شکر ہے کہ آج کا دن خیر سے گزرا۔ چارپائیاں صحن میں بچتی ہیں بلکہ ہلکی ٹھنڈی ہوا چل رہی ہوتی ہے، چاندنی پورے گاؤں میں اپنی آغوش میں لے لیتی ہے۔ ہر شخص سکون کی نیند سو رہا ہے کیونکہ اس معلوم ہے کہ کل پھر سورج نکلے گا، پھر محنت ہوگی، پھر امیدیں جاگیں گی اور زندگی اسی خوبصورت سادگی کے ساتھ آگے بڑھتی رہے گی۔ یہ تھی 90 کی دہائی کے گاؤں کا اصل دولت۔ نہ انٹرنیٹ تھا، نہ اسمارٹ فون، نہ سوشل میڈیا، لیکن دل ایک دوسرے سے جڑے ہوئے تھے۔ وقت سست ضرور تھا مگر خوبصورت تھا، وسائل کم تھے مگر دعائیں زیادہ تھیں، اور شاید اسی لیے آج بھی جب کوئی اس زمانے کو یاد کرتا ہے تو اس کی آنکھوں میں نمی اور ہونٹوں پر مسکراہٹ ضرور آ جاتی ہے۔ گاؤں کے کچھ لوگ سونے سے پہلے قرآن پاک کی تلاوت کرتے تھے، کوئی نفل نماز ادا کر رہا ہے، کوئی تسبیح پڑھ رہا ہے اور کوئی خاموشی سے دعا مانگ رہا ہے۔ اس دور میں مصروفیت بہت تھیں لیکن رب کو یاد کرنے کے لیے وقت ضرور نکالا جاتا تھا۔ دلوں میں ایک یقین تھا کہ محنت انسان کرتا ہے لیکن برکت اللہ دیتا ہے۔ رات کا آخری پہر شروع ہو چکا ہے، ہوا پہلے سے زیادہ ٹھنڈی محسوس ہونے لگی ہے، ہر طرف سکون ہے، ایسا سکون جو انسان کو اپنے رب کے قریب لے جاتا ہے۔ کچھ بزرگ اس وقت بیدار ہو جاتے ہیں، وضو کرتے ہیں اور خاموشی سے نماز تہجد ادا کرتے ہیں۔ ان کی دعائیں صرف اپنے لیے نہیں ہوتی تھیں بلکہ آنے والی نسلوں کے لیے بھی ہوتی تھیں۔ اچانک دور کہیں ایک مرغ بانگ دیتا ہے کہ یہ اس بات کی نشانی ہے کہ رات ختم ہونے کے قریب ہے۔ کچھ ہی دیر میں دوسرے مرغ بھی آواز میں لا کر شروع ہو جاتے ہیں۔ قدرت کا یہ الارم کبھی خراب نہیں ہوتا تھا۔ اس زمانے میں لوگ موبائل فون کے الارم سے نہیں بلکہ فطرت کی آواز سے جاگتے تھے۔ مشرق کی طرف آسمان کا رنگ بدلنا شروع ہو گیا ہے،
गहरा नीला रंग आहिस्ता आहिस्ता हल्के नीले और फिर सुनहरी रंग में तब्दील हो रहा है। दरख्तों पर बैठे परिंदे एक एक करके जाग रहे हैं, वो अपने अपनों को झटकते हैं और नई सुबह के इस्तकबाल के लिए चहचहाना शुरू कर देते हैं। कुदरत जैसे ऐलान कर रही है कि एक और खूबसूरत दिन इंसान का इंतजार कर रहा है। खामोश फजा में अचानक मौज़न किसी पुरसोज आवाज़ गूंजती है, अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर। ये आवाज़ पूरे गांव में फैल जाती है। घर के दरवाजे दोबारा खुलने लगते हैं, किसान बिस्तर से उठता है, बुजुर्ग मुस्कुरा कर वजू के लिए चलते हैं। फिर बच्चे अभी नींद गनुदगी में हैं, मगर वो जानते हैं कि आज भी एक नया दिन इनका मुंतज़र है। यही आवाज़ गांव की ज़िंदगी की असल घड़ी थी। अब सूरज दोबारा तुलू होने वाला है। वही रास्ते, वही खेत, वही लोग। हर दिन एक नई उम्मीद के साथ शुरू होता है। किसान फिर अपने बैलों के साथ निकलते हैं, औरतें फिर चूल्हा जलाती हैं, बच्चे फिर स्कूल जाएंगे, जानवर फिर चरागाह की तरफ रुख करेंगे और ज़िंदगी एक बार फिर सादगी, मोहब्बत, मेहनत और इत्मीनान के साथ आगे बढ़ेगी। यही था 90 की दहाई के गाँव का असल हसीन चेहरा। ना इंटरनेट था, ना सोशल मीडिया, ना स्मार्टफोन, फिर भी लोग एक दूसरे के करीब थे, रिश्ते मजबूत थे, पड़ोसी खानदान की तरह थे, बुजुर्ग घर की बरकत थे, बच्चे खिलौनों से ज़्यादा मिट्टी से खेलते और खुश होते थे। इंसान की असल पहचान उसके किरदार और उसकी मेहनत और उसके अखलाक से होती थी। आज वक्त बहुत बदल चुका है, सहूलतें बढ़ गई हैं, रफ्तार तेज़ हो गई है, दुनिया हमारी हथेली में आ गई है, लेकिन अगर किसी चीज़ की कमी महसूस हो रही है तो वो है सुकून, अपनायत, बेलोस मोहब्बत, सादा ज़िंदगी, जो 90 की दहाई में गांव की सबसे कीमती मेरास थी। शायद इसीलिए जब भी हम इन दोनों को याद करते हैं तो दिल बेख्तियार हो जाता है। काश एक दिन के लिए यही महसूस हो, यही दोबारा उसी ज़माने में लौट सकते हों। वक्त कितनी खामोशी से गुजर जाता है, ऐसा महसूस होता है जैसे अभी तो सूरज तुलू हुआ था, बच्चों की हंसी गूंज रही थी, किसान अपने बैलों के साथ खेतों की तरफ जा रहे थे, औरतें चूल्हे पर रोटियां लगा रही थीं और पूरा गांव ज़िंदगी से भरपूर था। मगर अब एक और दिन अपनी यादें छोड़कर रुखसत हो चुका है। आज अगर हम इन्हीं गलियों में वापस जाएं तो शायद रास्ते वही हों, दरख्त शायद कुछ भी अभी खड़े हों, खेत भी शायद मौजूद हों, लेकिन वो लोग जिन्होंने इन रास्तों को ज़िंदगी दी थी आज बहुत से हमारे दरमियान नहीं हैं। किसी के वालिद, किसी की वालदा, किसी के दादा, किसी की दादी। वक्त इन्हें अपने साथ ले गया है, लेकिन इनकी मोहब्बत, इनकी नसीहतें, इनकी दुआएं और इनकी मेहनत आज भी इस मिट्टी की खुशबू में महसूस होती हैं। शायद इसीलिए जब हम अपने पुराने गाँव जाते हैं तो सिर्फ जगह नहीं देखते, हम अपनी पूरी ज़िंदगी की दुआ को दोबारा महसूस करते हैं। क्या आपने कभी गौर किया है कि हमने अपने वालिदैन के हाथों की सख्ती तो देखी, लेकिन शायद इन हाथों में छुपे ख्वाब नहीं देखे। हमने अपनी माँ के चेहरे की झुर्रियाँ तो देखी, लेकिन इन झुर्रियों के पीछे छुपी कुर्बानियाँ नहीं देखी। वो खुद पुराने कपड़े पहन लेते थे, मगर बच्चों के लिए नए कपड़े ज़रूर खरीदते थे। वो खुद भूखे रह जाते थे, लेकिन बच्चों को कभी भूखा नहीं सोने देते थे। यही तो असल मोहब्बत थी, जो अल्फाज से नहीं कुर्बानी से साबित होती थी। अगर आज आपसे पूछा जाए कि आपके बचपन की सबसे खूबसूरत याद क्या थी, तो शायद आपको कोई महंगा खिलौना याद ना आए, बल्कि मिट्टी में खेलना, बारिश में भीगना, कंचे खेलना, नहर में नहाना, दादी की कहानियाँ सुनना और शाम को वालिद के साथ चारपाई पर बैठकर चाय पीना। यही वो लम्हे हैं जो आज भी दिल को सुकून देते हैं, क्योंकि खुशी चीज़ों में नहीं थी, खुशी साथ गुजारे हुए वक्त में थी। कभी कभी इंसान दिल ही दिल में सोचता है, काश सिर्फ एक दिन के लिए ही सही वक्त वापस लौट आए, हम दोबारा अपने गांव की उन्हीं गलियों में चले जाएं, अपने दादा के साथ खेतों में चलें, अपनी दादी को गोद में सार रखकर कहानियाँ सुनें, अपनी माँ के हाथ की रोटियाँ खाएं, अपने वालिद के साथ शाम की चाय पिएं और एक बार फिर वही फिक्र बचपन में जलें। मगर वक्त कभी वापस नहीं आता, सिर्फ यादें रह जाती हैं और यादें ही इंसान की सबसे बड़ी दौलत बन जाती हैं। अगर आज की नौजवान ये वीडियो देख रही है तो याद रखना, तरक्की ज़रूर करो, नई टेक्नोलॉजी ज़रूर सीखो, इंटरनेट और जदीद दुनिया का हिस्सा ज़रूर बनो, लेकिन अपनी जड़ों को कभी मत भूलना। अपने वालिदैन के साथ गुजारा हुआ वक्त, अपने बुजुर्गों की बातें सुनना, अपने बच्चों को सिर्फ मोबाइल नहीं बल्कि मोहब्बत, वक्त और अच्छी तरबियत भी देना, क्योंकि यही वो चीज़ें हैं जो नस्लों को मजबूत बनाती हैं। आज दुनिया दौलत, शोहरत और कामयाबी के पीछे भाग रही है, लेकिन 90 की दहाई का गाँव हमें एक सबक देता है। असल खुशहाली बड़े बैंक बैलेंस में नहीं, असल खुशहाली मोहब्बत करने वाले ख़ानदान में है। असल खुशहाली सेहत में है, रिज़्क़ हलाल में है, माँ बाप की दुआओं में है और रात को सुकून से सोने में है। जिस इंसान के पास ये सब कुछ है वही हकीकत में दुनिया का सबसे अमीर इंसान है। और यूं 90 की दहाई के इस खूबसूरत गांव का हमारा सफर अख्ताम को पहुंचता है। सूरज फिर तलू होगा, नई नस्लें आएंगी, दुनिया मजीद तरक्की करेगी, टेक्नोलॉजी बदलती रहेगी, लेकिन इस मिट्टी की खुशबू, उस चूल्हे की रोटी, उस कुएं का पानी, उस लालटेन की रोशनी, उस दादी की कहानी और उस किसान की मेहनत हमेशा हमारी यादों में जिंदा रहेगी। जब भी जिंदगी की रफ्तार में थका दे, जब भी शोर हमें बेचैन कर दे, तो अपनी आंखें बंद करें और अपने बचपन के इस गांव को याद करें, जहां सुबह अज़ान से होती थी, दिन मेहनत से गुजरता था, शाम खानदान के साथ ढलती थी और रात अल्लाह के शुक्र के साथ खत्म होती थी। शायद यही वो जिंदगी थी जिसमें आसाइशें कम थी लेकिन सुकून बहुत ज़्यादा था। अगर इस कहानी ने आपके अपने बचपन, अपने वालिदैन, अपने दादा दादी, नाना नानी, अपने गाँव की याद दिलाई है तो आज ही उन्हें एक दुआ ज़रूर भेजें और
اگر وہ آج بھی آپ کے ساتھ ہیں تو ان کے ساتھ چند لمحے ضرور گزاریں، کیونکہ وقت بہت تیزی سے گزرتا جا رہا ہے، لیکن محبت سے گزرا ہوا ایک لمحہ ہمیشہ آپ کو یاد رہے گا۔ یہ صرف ایک گاؤں کی کہانی نہیں تھی، یہ ہم سب کے بچپن کی کہانی تھی۔ اللہ کرے ہماری آنے والی نسلیں بھی محبت، خلوص، احترام اور سادگی کی یہی خوبصورت میراث ہمیشہ زندہ رکھیں۔ اللہ حافظ، اور پھر کسی نئی یاد کے ساتھ ملاقات ہوگی۔